अस्सलाम वालेकुम चैट जीपीटी। आज मैं आपसे एक बहुत अहम मौजू पर बात करना चाहती हूँ जिसका नाम है इमोशनल इंटेलिजेंस। मेरा पहला सवाल ये है कि इमोशनल इंटेलिजेंस क्या होती है और ये हमारी ज़िंदगी में क्यों अहम है? रुको ज़रा, मैं भी बताता हूँ। इमोशनल इंटेलिजेंस, जिसे मुख्तसरन ईक्यू भी कहते हैं, इसका मतलब होता है अपनी और दूसरों की जज्बाती कैफियत को पहचानने, समझने और मुनासिब तरीके से संभालने की सलाहियत। सिर्फ ज़हीन होना या किताब इल्म काफ़ी नहीं होता, बल्कि कामयाब ज़िंदगी के लिए ये भी ज़रूरी है कि इंसान अपने गुस्से, मायूसी, खुशी, खौफ और दबाव को संभाल सके। उसमें खुद आगाही, खुद पर काबू, अंदरूनी मुहर्रिक, हमदर्दी और समाजी महारतें शामिल हैं। तहकीक भी यही कहती है कि जिन लोगों की इमोशनल इंटेलिजेंस बेहतर होती है, वो टीम वर्क, लीडरशिप और ताल्लुकात में ज़्यादा मुअस्सर साबित होते हैं। अच्छा, अगर आप इसकी तारीफ आसान अल्फाज में करें? आसान लफ्ज़ों में इमोशनल इंटेलिजेंस का मतलब है अपने जज्बात को समझना और दूसरे लोगों के एहसासात को भी महसूस करके मुनासिब रद्द अमल देना। यानी ना सिर्फ ये जानना कि आप अंदर से कैसा महसूस कर रहे हैं, बल्कि ये भी कि इस एहसास के मुताबिक कैसे अमल करना है और दूसरों की कैफियत को भी मलहूज़ खातिर रखना। ये ज़िंदगी के तकरीबन हर हिस्से में मदद देती है, जैसे बेहतर फैसले करना, दबाव को संभालना, मजबूत ताल्लुकात बनाना और काम या तालीम में बेहतर कारकर्दगी दिखाना। एक सादा जुमला जो मैं अपने नाज़रीन को कहूँगा वो ये: आईक्यू आपको इम्तिहान में कामयाब बना सकता है, लेकिन ईक्यू आपको ज़िंदगी, ताल्लुकात और लीडरशिप में कामयाब बनाता है। एक इंसान कैसे जान सकता है कि इसकी इमोशनल इंटेलिजेंस ज़्यादा अच्छी है? अच्छा, मैं सोचकर बताता हूँ। ये बहुत अच्छा सवाल है। एक इंसान अपनी इमोशनल इंटेलिजेंस का अंदाज़ा अपनी रोज़मर्रा की आदत और रवैये से लगा सकता है। मसलन, अगर आप अमूमन गुस्से या परेशानी में भी जल्दबाजी नहीं करते, अपने जज़्बात को पहचान लेते हैं, दूसरों की बात तवज्जो से सुनते हैं और इख्तिलाफ़ में पुरसुकून रहकर मसला हल करने की कोशिश करते हैं, तो ये इस बात की अलामत है कि उनकी इमोशनल इंटेलिजेंस अच्छी है। इसके बरक्स, अगर हर बात पर फ़ौरन गुस्सा आ जाए, दूसरों के एहसासात को नज़रअंदाज किया जाए या जज़्बात की वजह से बार-बार गलत फ़ैसले किए जाए, तो ये इस बात की निशानी हो सकती है कि इस पहलू पर मज़ीद काम करने की ज़रूरत है। एक जुमले में कहें तो, जिस शख्स को अपने जज़्बात पर मुनासिब काबू हो, जो दूसरों के एहसासात को समझ सके और मुश्किल हालात में भी मतवाज़न फ़ैसले करे, उसकी इमोशनल इंटेलिजेंस अमूमन अच्छी समझी जाती है। सेल्फ अवेयरनेस हमारी ज़िंदगी में कैसे मदद करती है? सेल्फ अवेयरनेस यानी अपने जज्बात, कमज़ोरियों और ताकत को पहचानना बहुत मदद करती है, क्योंकि जब आपको पता होता है कि आप किस मूड में हैं और क्यों, तो आप जल्दबाजी में रद्द-ए-अमल देने के बजाय सोच समझ कर फैसला करते हैं। इससे ना सिर्फ दबाव कम होता है, बल्कि एतमाद भी बढ़ता है और रिश्तों में गलतफहमियां कम होती हैं, क्योंकि आप अपने ट्रिगर्स और हदूद को बेहतर जानते हैं। सेल्फ कंट्रोल यानी जो अपने जज्बात हैं उनको काबू कैसे रखें और उनका रखना क्यों ज़रूरी है? सोच कर बताता हूँ। सेल्फ कंट्रोल भी इमोशनल इंटेलिजेंस का एक अहम जुज़ है। इसका मतलब है अपने गुस्से, खौफ, मायूसी या बेचैनी को इस तरह संभालें कि वो आपके फैसलों और रवैये पर मनफी असर ना डाले। इसके लिए कुछ अमली तरीके हैं, जैसे सांस पर तवज्जो देना, हालात को थोड़ा ठंडा दिमाग से देखना, फौरी रद्द अमल से बचना और अगर जज्बात तेज़ हों तो अपने आप से पूछिए, इस सूरत हाल में बेहतरीन जवाब क्या हो सकता है। सेल्फ कंट्रोल का मतलब जज्बात को दबाना नहीं, बल्कि उन्हें समझकर ऐसे अंदाज में संभालना है कि आपके फैसले और रवैये मुस्बित और मतवाजन रहें। जब हम जज्बाती कैफियत में रुक कर सोचते हैं, तो गैर ज़रूरी झगड़ों से बच जाते हैं, दूसरों का एतमाद हासिल करते हैं और काम या तालीम में ज़्यादा मौसर रहते हैं। जबकि जज्बात को हर वक्त फैसलों पर हावी रहने दें, तो अक्सर बाद में पछताना पड़ता है। एक जुमला: जज्बात को समझो, दबाव नहीं, ताकि फैसले बेहतर रहे। जब हमें गुस्सा, परेशानी या नाकामी का सामना हो, तो इमोशनल इंटेलिजेंस हमारी कैसे मदद करती है? देख लेता हूँ ज़रा। हाँ, ये बहुत अहम सवाल है। जब गुस्सा, परेशानी या नाकामी का सामना हो, इमोशनल इंटेलिजेंस हमें जज्बात के बहाव में बह जाने के बजाय मतवाज़न रहने में मदद देती है। मिसाल के तौर पर, गुस्से में सख्त अल्फाज कहने के बजाय हम सांस लेकर सूरत हाल को समझते हैं
پریشانی میں گھبراہٹ کے بجائے مسئلے کا حل ڈھونڈتے ہیں، اور ناکامی پر مایوسی میں ڈوبنے کے بجائے اسے سبق سمجھ کر دوبارہ کوشش کرتے ہیں۔ اس سے ہم بہتر فیصلے لیتے ہیں، ذہنی دباؤ کم ہوتا ہے، رشتے خراب ہونے سے بچتے ہیں، اور ہر مشکل سے کچھ سیکھ کر آگے بڑھتے ہیں۔ ایک جملہ: حالات نہیں بلکہ حالات پر ہمارا رد عمل ہماری کامیابی اور شخصیت کا تعین کرتا ہے۔ جذباتی سمجھداری ہمیں اسی رد عمل کو بہتر بنانے کا طریقہ سکھاتی ہے۔ اس طرح ہم حالات کے دباؤ میں ٹوٹتے نہیں بلکہ اپنی سمت برقرار رکھتے ہوئے بہتر راہ نکالتے ہیں۔ یہ عمل وقت کے ساتھ مضبوط ہوتا ہے، جیسے جیسے ہم روزمرہ چھوٹے چھوٹے رد عمل کو شعوری طور پر بہتر بناتے ہیں۔ تو آپ کے ناظرین کے لیے پیغام یہ ہو سکتا ہے: ہر مشکل لمحہ آپ کو گرانے کے لیے نہیں آتا، بلکہ آپ کے رد عمل کو مضبوط بنانے کا موقع دیتا ہے۔ یہی ایموشنل انٹیلیجنس کی اصل طاقت ہے۔ کیا ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے وہ سیکھ کر بہتر بنائی جا سکتی ہے، یہ پیدائشی ہوتی ہے؟ ہاں، یہ سیکھ کر بہتر بنائی جا سکتی ہے۔ کچھ لوگ شاید قدرتی طور پر زیادہ حساس یا سمجھدار نظر آئیں، مگر تحقیق کہتی ہے کہ ایموشنل انٹیلیجنس کی مہارتیں جیسے خود آگاہی، ہمدردی اور مؤثر کمیونیکیشن پریکٹس سے بہتر ہوتی ہے۔ چھوٹے چھوٹے روزمرہ کے رویے جیسے سننا، سوچ کر بولنا اور مشکل وقت میں سانس پر توجہ دینا آہستہ آہستہ اس صلاحیت کو مضبوط بناتے ہیں۔ لیڈرشپ ٹریننگز، جرنلنگ اور فیڈ بیک لینا بھی مدد کرتا ہے۔ تو یہ کوئی فکسڈ صفت نہیں، بدلتی نہیں، بلکہ وقت اور شعوری کوشش سے نشو و نما پاتی ہے۔ بچوں میں ایموشنل انٹیلیجنس پیدا کرنے کے لیے والدین اور اساتذہ کیا کر سکتے ہیں؟ رکو میں ذرا دیکھتا ہوں۔ ہاں، یہ بہت اہم سوال ہے۔ سب سے پہلے خود اچھا نمونہ بننا، کیونکہ بچے نصیحت سے کم اور رویے سے زیادہ سیکھتے ہیں۔ ان کی بات توجہ سے سنیں، ان کے جذبات کو اہمیت دیں، انہیں بتائیں کہ خوشی، غصہ، خوف اور اداسی سب فطری ہے، مگر اظہار مہذب طریقے سے ہونا چاہیے۔ غلطی پر ڈانٹنے کے بجائے سمجھائیں کہ کیا بہتر ہو سکتا تھا۔ رول پلے، کہانیاں اور ایمپیتھی بیسڈ بات چیت سے دوسروں کے احساسات کا احترام سکھائیں۔ اچھی کوششوں کو سراہیں تاکہ اعتماد بڑھے۔ اگر ایک جملے میں کہیں تو بچوں میں ایموشنل انٹیلیجنس پیدا کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم انہیں صرف زبانی نہیں بلکہ اپنے رویے سے بھی دکھائیں کہ جذبات کو سمجھنا، سنبھالنا اور مہذب طریقے سے بیان کرنا روزمرہ کی زندگی میں ممکن ہے۔ اس سے وہ نہ صرف جذباتی طور پر مضبوط بنتے ہیں بلکہ آگے چل کر بہتر رشتے اور زیادہ متوازن فیصلے کرنے کے قابل بھی ہوتے ہیں۔ کیا ایموشنل انٹیلیجنس کامیابی میں آئی کیو سے زیادہ اہم کردار ادا کر سکتی ہے؟ اچھا، یہ بھی دیکھ لیتا ہوں۔ بعض حالات میں ہاں، کیریئر اور خاص طور پر لیڈرشپ، ٹیم ورک اور تعلقات پر مبنی شعبوں میں ایموشنل انٹیلیجنس کامیابی میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، لیکن ہر صورت میں یہ آئی کیو سے زیادہ اہم نہیں ہوتی۔ حقیقت یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہیں۔ آئی کیو مسائل حل کرنے، نئی چیزیں سیکھنے اور تجزیاتی سوچ میں مدد دیتا ہے، جبکہ ایموشنل انٹیلیجنس لوگوں کے ساتھ مؤثر تعلقات، لیڈرشپ، دباؤ کو سنبھالنے اور درست فیصلوں میں مدد دیتی ہے۔ آج کے دور میں اکثر کمپنیاں صرف تعلیمی قابلیت نہیں دیکھتی، بلکہ کمیونیکیشن، ٹیم ورک اور ہمدردی جیسی مہارتیں بھی بہت اہم ہیں۔ ایک جملے میں، آئی کیو آپ کو موقع دلا سکتا ہے، لیکن ایموشنل انٹیلیجنس اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے میں مدد کرتی ہے۔ دونوں مل کر کامیابی کے امکانات کو زیادہ مضبوط بناتے ہیں۔ اگر مقابلہ نہیں توازن سمجھ لے تو زیادہ درست تصویر بنتی ہے۔ اچھا، آپ یہ ساری بات جو آج ہم نے اس ٹاپک کو ڈسکس کی، اگر آپ انہیں 2 سے 3 لائنوں میں میرے آڈینس کو بتائیں۔ ایموشنل انٹیلیجنس کا مطلب ہے اپنے اور دوسروں کے جذبات کو سمجھ کر متوازن رد عمل دینا۔ یہ ہمیں بہتر فیصلے، کم دباؤ، مضبوط رشتے اور زندگی میں زیادہ موثریت حاصل کرنے میں مدد دیتا ہے۔ آئی کیو موقع دلاتا ہے، جبکہ ایموشنل انٹیلیجنس اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے اور آگے بڑھنے میں اصل کردار ادا کرتی ہے۔ جب دونوں متوازن ہوں تو کامیابی کے امکانات اور بھی بڑھ جاتے ہیں۔ بہت خوب، بہت خوب۔ آج کی گفتگو سے مجھے چیٹ جی پی ٹی ایموشنل انٹیلیجنس سمجھ میں آ گیا کہ یہ صرف جذبات کنٹرول کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ خود کو اور دوسروں کو بہتر سمجھنے کی صلاحیت ہے۔ یہ ہماری شخصیت، رشتوں اور کامیابی میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ بالکل درست۔
जब हम अपने जज्बात को समझकर मुस्बत तरीके से संभालते हैं तो ना सिर्फ अपने फैसले बेहतर होते हैं बल्कि हमारे रिश्ते और काम की कारकर्दगी भी निखर जाती है। ये महारत वक्त और मश्क से और भी बेहतर होती है। और जैसा कि आपने खूब कहा, ये हमें अपने और दूसरों दोनों को बेहतर समझने में मदद देती है, जिससे ज़िंदगी के हर मैदान में ज़्यादा तवाज़ुन, हम आहंगी और कामयाबी मुमकिन होती है। बहुत शुक्रिया चैट जीपीटी